पाक भारत जंग से पहले कमजोर पिच पर खड़ी हुकूमत पाकिस्तान का एतमाद अब बला का है। खुद को तवाना करने के इस मिशन में हुकूमत पहले पहल धड़ाधड़ कानून साजियां की, आईनी तरमीम की, इंतहाई अहम ओहदों पर जब्त का बेमिसाल मुजाहिरा करते हुए तैनातियां की और तारीख में पहली बार DGISI को कौमी सलामती का मुशीर भी मुकर्रर किया। ये भी तारीख का पहला मौका है जब मुंतखब हुकूमत की किसी काबीना ने हाजिर सर्विस आर्मी चीफ को फील्ड मार्शल का एजाज दिया है। यह हुकूमत और अफवाज पाकिस्तान के उस ताल्लुक का इजहार है कि जिसके बारे में वजीर आजम बबांगे दहल ये फरमा चुके हैं कि हुकूमत और अफवाज पाकिस्तान यक ज़बान दो कल्ब हैं। सिपा सलारों की मैं समझता हूँ कि ज़बरदस्त स्ट्रेटजी, उनकी एक इंस्पायरिंग लीडरशिप और उनके दिलेराना फैसले, हुकूमत पाकिस्तान और आर्म फोर्सेस का एक बिल्कुल शीर शकर होना, मुकम्मल मुशावरत और हमांगी और एक सफ़े पर होना, अल्लाह ताला पाकिस्तान को आज उस मुकाम पर ले आया है कि जब इंशाअल्लाह बहुत जल्द हम माशी मैदान में, समाजी मैदान में जब हम तरक्की करेंगे तो फिर अक़वाम आलम में सब्ज़ हिलाली झंडे की कदर अभी होना शुरू हो चुकी है। हुकूमत और अस्करी इदारे की इस बेहतरीन कोऑर्डिनेशन का नतीजा भारत को मुंह तोड़ जवाब की सूरत कौम ने देखा और आर्मी चीफ को फील्ड मार्शल का एजाज देकर हुकूमत इस कोऑर्डिनेशन का खिराज पेश कर रही है। हमारे साथ मौजूद हैं राना सनाउल्लाह साहब, मुशीर वजीर आजम बराए सियासी अमूर। राना साहब बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। ये प्रमोशन, नेचर ऑफ द प्रमोशन जो है एजाजी बताई जाती है, ऑनररी है, सेरेमोनियल है, मकसद नेशनल रिकग्निशन है जिसके वो हकदार हैं। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को फील्ड मार्शल की प्रमोशन, ये सजेशन किसने फ्लोट किया राना साहब? ये आइडिया किसका था? मियाँ साहब का, बड़े मियाँ साहब का, शहबाज शरीफ साहब का, या किसी वजीर ने सजेस्ट किया? इसमें जो हमारी मुसल्लह अफवाज की जो क़यादत है, जो एक सिपाही से लेके सिपा सलार तक, तो इसमें रूह रवां जो थे वो जनरल आसिम मुनीर ही थे। इस बात को जो हम लोग इन चीज़ों को थोड़ा करीब से देख रहे थे, हम भी इस बात के गवाह हैं, लेकिन एहसास आम आदमी को भी था कि इस सारे मार्के में जो है वो रूह रवां जो है वो एक आदमी है और उसका नाम जनरल आसिम मुनीर है। तो इस एहसास को एक्नॉलेज किया हुकूमत ने, प्राइम मिनिस्टर ने, हमारे पार्टी लीडर ने जी। तो इसका क्रेडिट जो है वो अगर आप इनफरादी तौर पे, हालांकि इनफरादी तौर पे ये बात है नहीं, मैं सभी का जो है वो जिक्र कर रहा हूँ, लेकिन अगर आप इस तरह से इनफरादी तौर पे बात करें तो दैट गोज़ टू प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान मियाँ शहबाज। ठीक राना साहब, अब हमारे पास तो एक ही इसके पहले नज़ीर और प्रेसिडेंट राय, ओनली वन अदर फील्ड मार्शल इन हिस्ट्री, और वो सदर पाकिस्तान भी थे। फिर उन्होंने अपना कमांडर इन चीफ जनरल मूसा खान को तैनात कर दिया। अब जनरल आसिम मुनीर साहब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ही रहेंगे, फील्ड मार्शल भी होंगे, रिटेन करेंगे उस ऑफिस को, रिटायर करेंगे ऑफिस से, दोनों साथ चलाएंगे। आपकी क्या अंडरस्टैंडिंग है सर? नहीं, देखिए ये तो एक ऐसी ही है जैसे आप किसी को कोई इस तरह से किसी भी जो है वो कौमी खिदमत की बुनियाद के ऊपर आप किसी को जो है वो कोई एजाज़ दे देते हैं, तगमा शुजात दे देते हैं, सितारा जुर्रत दे देते हैं या प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस दे देते हैं। तो ये इसी तरह का एक एजाज़ है और इस एजाज़ से उनके बुनियादी ज़िम्मेदारी में, उनके ओहदे में तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो जो उनकी मुद्दत मुलाजमत या ज़िम्मेदारी है तो उसको तो वो पूरा करेंगे। सर, मुद्दत मुलाजमत पूरी करेंगे से क्या मुराद? क्योंकि अभी ये दावा किया जा रहा था नाउ ही विल डिसाइड हाउ लॉन्ग ही वुड लाइक टू स्टे। नहीं, फील्ड मार्शल तो उनको एक एजाज़ मिला है ना, ये तो उनके साथ जाएगा ना। ये तो यानी अगर आप देखें ना, हर साल कौमी खिदमत के जो है वो एतराफ़ के तौर पे आप लोगों को मुख्तलिफ़ किस्म के एजाज़ात देते हैं, तो उनके एजाज़ मिलने से तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो एक होता तो सेरेमोनियल है, एक इज़्ज़त होती है, एक एहतराम होता है, लेकिन बाकी ज़िम्मेदारियाँ तो कानून और रूल्स के मुताबिक जो है वो उन्होंने अदा करनी होती हैं। और ये क्योंकि एक एजाज़ है तो ये तो जिस आदमी को मिलेगा उसकी मुलाजमत के दौरान भी रहेगा, आफ्टर रिटायरमेंट भी उसके पास होगा, बल्कि ये तो उसके नाम के साथ हमेशा पुकारा लिखा जाएगा जब तक उसकी ज़िंदगी है, उस वक्त तक भी और बाद में भी। और खिदमात को एक्नॉलेज करना और फिर टाइमली बर वक्त ये एजाज़ देना, वाज इट अ इजी डिसीजन फॉर योर गवर्नमेंट सर?
71 میں بھی ایک فیلڈ مارشل کا جو ہے وہ اعزاز کسی کو دیا گیا تھا، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بنتا تھا اب پاکستان کو یہ اعزاز جو ہے وہ اکنالج کرنا کسی کی خدمات کو یا دینا، یہ بنتا تھا۔ اس وقت انڈیا نے کسی کو جو ہے وہ فیلڈ مارشل کا اعزاز اور سر دیا اسی تھا۔ طرح سے میں یہ بھی پوچھتی ہوں، بالکل بنتا تھا، اور جو ہماری ایئر فورس کی بھی بہترین کارکردگی رہی، ادھر بھی آپ نے چیف کی ایکسٹینشن بڑھائی ہے، ادھر مدت ملازمت سے آگے اب 6 جہاز ہم نے گرائے، بھارت کی طرف سے کوئی آفیشیل ڈینائل بھی نہیں آ سکا، اتنی بری مار دی ہے، دنیا معترف ہے اس کی، رپورٹ کر رہی ہے پاکستان ایئر فورس کے حوالے سے۔ ایئر فورس نے واقعی ایسا وار کیا ہے کہ دنیا گواہی دے رہی ہے۔ کیا سدھو صاحب جو ابھی ایئر چیف مارشل ہیں ان کو مارشل آف دا ایئر بنانے کا سوچا گیا ہے، 5 اسٹار کی پروموشن ادھر؟ نہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ اس میں اگر آپ جس طرح سے میں نے بات کی ہے کہ اس میں کردار تو سبھی کا ہے، جی کردار کے حساب سے اگر آپ اس انالائز کرنے جائیں تو پھر تو باقی بھی بہت سارے ہیں۔ پھر وہ شاہین جنہوں نے جو ہے وہ جہاز گرائے وہ بھی ہیں، وہ لوگ جنہوں نے رسپونڈ کیا 10 مئی کی صبح وہ بھی ہیں، لیکن جس نے کمانڈ دی جو روح رواں تھا وہ تو پھر ایک ہی تھا نا، اور وہ جنرل عاصم منیر تھا۔ اور رانا صاحب آپ قانون دان بھی ہیں، 4 نومبر 2024 کو پارلیمنٹ نے تینوں سروسز چیفز کی مدت ملازمت کو 5 سال کر دیا تھا، اور اب جبکہ آپ کی کیبنٹ نے یہ فیصلہ کیا ہے فیلڈ مارشل کا بھی، اور ایئر چیف مارشل ظہیر احمد سدھو کی مدت ملازمت پوری ہونے پر ان کی خدمات بھی جاری رکھنے کا یہ فیصلہ، یہ کب تک خدمات جاری رکھنے کا فیصلہ ہے ان ٹرمز آف ٹینیور اور ڈیز؟ دیکھیں جو ایئر چیف ہیں ان کو تو اگر ریٹین کرنے کا فیصلہ ہوا ہے جی جی تو یہ تو پھر ڈیو پروسیس کے تحت جو ہے ان کو جتنے عرصے کے لیے ریٹین کیا جائے گا وہ اتنا عرصہ جو ہے وہ رہیں گے، اور باقی جنرل عاصم منیر صاحب کی جو مدت ملازمت ہے وہ غالباً میرا خیال ہے کہ 2 سال بعد نومبر میں جو ہے وہ 5 سال پوری ہوگی۔ رانا صاحب یہ ڈیو پروسیس کا ہی پوچھ رہی ہوں نا ایئر چیف کا، ہاؤ مچ لانگر از دس ڈیو پروسیس جدھر سدھو صاحب ول اسٹے ان آفس؟ وہ یعنی ان کی مدت ملازمت جو ہے وہ غالباً نیکسٹ ایئر جو ہے وہ پوری ہوگی، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد اگر ان کو ریٹین کرنے کا فیصلہ کیا جاتا ہے تو وہ پھر اس جو ہے وہ وقت فیصلہ ہوگا کہ ان کو کتنے عرصے کے لیے جو ہے وہ ریٹین کیا جاتا ہے، ان کو ایک اور مدت ٹینیور دیا جاتا ہے، یا ان کو 1 سال دیا جاتا ہے، یا 2 سال دیا جاتا ہے، یا ان کو ایک ٹینیور دیا جاتا ہے۔ تو یہ چیز جو ہے یہ تو اس وقت ایک فیصلہ ہو گیا ہے، اس کی جب نوٹیفیکیشن ہوگا تو یہ ڈیٹیل اس میں یعنی کہ اصولی فیصلہ ہو گیا، لیکن پچھلے سال ہی آپ لوگوں نے ایکسٹینشن دی تھی نا بیفور لیجسلیشن؟ نہیں، لیکن بعد میں پھر ٹینیور جو ہے وہ اس کی اس میں اضافہ ہو گیا تو وہ ٹینشن تو ختم ہو گئی نا، پھر تو ان کا ٹینیور کنٹینیو ہو گیا۔ سو اف آئی انڈرسٹینڈ کریکٹلی اگلے سال آپ لوگ فیصلہ پھر کریں گے کہ ان کو اب مزید اور ریٹین کتنا کرنا ہے، یعنی کہ پھر سوچ سکتے ہیں کہ اگلے سال آگے کتنا لے کے جانا ہے؟ جی اوکے